अस्सलाम वालेकुम गाइस, होप यू ऑल आर सो डूइंग वेल. सो आज एक छोटा सा रिमाइंडर जो कि हम सबको ज़रूरत है अपनी ज़िंदगी में समझने के लिए. हम मतलब लाइफ में कुछ समटाइम ऐसा होता है कि हम समझते हैं कि हम बिल्कुल बेकार, मतलब हमें लगता है कि हमारा जो वजूद की एग्जिस्टेंस है ना, हम ज़िंदगी को नहीं गुजारे, ज़िंदगी हमें बसर कर रही है. मतलब हम फील ही नहीं कर रहे होते इस चीज़ को कि हम अल्लाह ताला ने हम अल्लाह की एक क्रिएशन है. अल्लाह ने हमें, हम अल्लाह की नज़रों में हैं, अल्लाह हम पे फोकस्ड किए हुए हैं. हमें लगता है बस हमारी ज़िंदगी के जो मसाइल शैतान हमारे अंदर थोड़ा डाल रहा होता है. ऐसा होता नहीं है कि हमें लग रहा होता है कि बस जो हो रहा है हम फ्लो के साथ चल रहे हैं और ज़िंदगी गुजर रही है और बस ठीक है, गुजर रही है. तो एक आयत आज सूरह कहफ पे, मैं सूरह कहफ को और एक दफ़ा 2022 पे पढ़ चुकी हूँ और उस टाइम ये आयत मैंने पढ़ी भी और मैंने उस वक्त के हिसाब से कोई और मतलब मुझे समझ आया, लेकिन आज के हिसाब से, आज फ्राइडे ऑब्वियसली तो मैं पढ़ रही थी तो एक आयत मेरे सामने से गुजरी और तो मैं इतना हैरान हुई कि ये बिल्कुल कितनी ज़्यादा रिलेटेबल है आज के दौर के हिसाब से, आज के दिन के हिसाब से कितनी ज़्यादा रिलेटेबल है. तो मैं ये इस मतलब आयत का तर्जुमा इन्ना जअलना मअल अर्दि ज़ीनतन लहा लिनबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, लिनबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला. ये वाला आयत है, ये मैं दूसरी दफ़ा मतलब यहाँ पे पढ़ी. एक तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, यानी सूरह मुल्क में भी है. ये सेकंड आयत है, आई थी सेकंड या थर्ड आयत है. सो यहाँ पे इसका तर्जुमा है, रोए ज़मीन पर जो कुछ है हमने इसे ज़मीन के रौनक का बायस बनाया है कि हम इन्हें आजमाएं कि इनमें से कौन नेक अमाल करने वाला है. मतलब ज़मीन पे जो भी चीज़ें हैं हमने उसे बनाया है और रौनक, ज़मीन की रौनक का बायस बनाया है. मतलब अब ज़मीन की रौनक, बाज़ औक़ात हमें, हमारे घर की रौनक क्या होता है, लोग, कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं और उनसे अल्लाह ताला हमें उन सब चीज़ों से आजमाएंगे जो हमें, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं. अब कुछ लोग भी हो सकते हैं हमारी ज़िंदगी में, हम बहुत से लोग इस बात में बहुत उदास होते हैं, कुछ लोग हमारी ज़िंदगी में आते हैं फिर वो चले जाते हैं तो फिर हम कहते हैं कि ये आए क्यों थे, ये आए क्यों. अब वो कोई भी हमारे एज अ फ्रेंड्स हो सकते हैं, एज अ लाइफ पार्टनर जो बनना चाह रहे हो फिर वो नहीं बन पाते क्योंकि इतने लोगों की मंगनियाँ होती हैं और टूट जाती हैं. तो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो हमारी ज़िंदगी में आते हैं फिर वो नहीं स्टे कर पाते क्योंकि उनके, हमारी ज़िंदगी में उनका एक थोड़ा सा टाइम पीरियड साथ लिखा होता है, देन वो गुजारते वो उनको जाना होता है. तो वो क्यों आते हैं कि हमारे लिए जो एक तरह से रौनक का बायस है, ताकि तुम्हें आजमाया जा सके, देखा जा सके कौन सब्र कर रहा है, कौन शुक्र कर रहा है, कौन ओके कर रहा है सिचुएशन को, कौन नहीं कर रहा है. तो ये सब चीज़ें आजमाइश है. दुनिया बेसिकली एक आजमाइश की जगह है. हम आजमाने के लिए, मतलब हम आए हैं यहाँ पर तो ताकि हमें आजमाया जाए, ताकि हम में से देखें हम में से ahsan अमल कौन करता है. ahsan अमल क्या है? ahsan अमल वो अमल होता है जो कि अल्लाह को बहुत हुस्न से निकला है, खूबसूरती से निकला है, खूबसूरत अमल. तो वो अमल जो अल्लाह के नज़दीक बहुत खूबसूरत हो, और वो सबसे पहले तो उस अमल की ये वो होगी एबिलिटी कि वो अल्लाह के लिए हो, खालिस्तन अल्लाह के लिए. कोई भी अमल होता है जो अल्लाह के लिए खालिस्तन होता है, उसके बाद वो सुन्नत के मुताबिक हो, और मतलब जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताया उसके अकॉर्डिंग हो, और जिस तरह से उन्होंने सिचुएशंस को हैंडल किया. क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगर हम सीरत तैयबा पढ़ें तो पूरी ज़िंदगी ओवरऑल सब कुछ हमें पता चलता है. उसमें ऐसी कोई भी चीज़ रह नहीं जाती जो हाइड की गई हो, जो पता ना हो हमें एज अ मुस्लिम. सो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, हमें लगता है कि अच्छा हमें नहीं पता. असल में हमने किताब ही नहीं खोल के देखी, हमने पढ़ा ही नहीं है, और हमारे यहाँ रीडिंग की जो आदत है वो बहुत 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 कम होती जा रही है. अभी मैं ऐसी बात भी करूँ किसी से रैंडमली तो हर एक को लगता है कि मतलब ऐसा है कि मतलब बहुत कम लोग होते हैं जो रीडिंग करते हैं. मतलब लोगों को असल में स्क्रॉलिंग की आदत, जैसे टिकटॉक और स्नैपचैट और सबसे शॉर्ट्स का जो एक थोड़ा ट्रेंड चल पड़ा है, जिसकी वजह से लोग इस तरफ आ ही नहीं रहे होते. रीडिंग, अच्छा रीडिंग करने से क्या होता है, हमारे अंदर ना एक सब्र पैदा होता है, हम अंदर एक कामनेस आती है. जब हम रील्स देखते हैं ना तो हम बहुत जल्दबाज हो जाते हैं. हमें सिचुएशंस में भी हमसे सब्र नहीं हो रहा था, हम कह रहे थे ये क्या हो गया, ये नहीं होना चाहिए था, फ़ौरन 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 हमें हल चाहिए होता है. तो इस चीज़ पे फिर हम परेशान होते हैं. जब हम सिचुएशन, जब हम परेशान कब होते हैं, जब सिचुएशन हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो रही थी, हम परेशान हो जाते हैं. तो अपने आप को, जब हम काम रहते हैं ना, अभी एक बात पढ़ी थी मैं कि अच्छा वक्त ना हमेशा अच्छे वक्त पर ही आता है. तो हम क्या हैं कि उस अच्छे वक्त का हमें वेट करना है, सब्र करना है. और एक और जगह मैंने पढ़ा था कि अल्लाह अच्छा वक्त आने तक के लिए, मतलब अल्लाह का फैसला आने तक के लिए वेट करें.
اللہ کا فیصلہ آئے گا، ضرور آئے گا. اللہ تعالیٰ ہمارے بھی حق میں بھی کوئی نہ کوئی ایکشن ضرور لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اس بات پہ پریشان نہیں ہونا کہ ہم ایگزسٹنس نہیں رکھتے. ہمارے ارد گرد کے لوگ جو ایگزسٹنس رکھتے ہیں وہ سب صرف ہم سب کچھ آزمائش کے لیے، سب کچھ آزمائش کے لیے. ہم بھی یہاں آزمائش کے لیے ہیں. تو صرف اپنی آزمائش پہ، اپنے ٹیسٹ پہ فوکس کریں، اور جو بھی مسئلہ آئے زندگی میں اس کو اوکے کر کے برداشت کریں. اور میرے لیے بھی ہم سب کو، کیونکہ جب ہم سب اس دنیا میں، جب تک ہماری زندگی ہمارے ساتھ سے چل رہی ہے، ہمارے ساتھ کے اندر سانس ہے، ہمارا امتحان چل رہا ہے. بعد میں ہمیں ایک لمحہ بھی نہیں ملنا ہے. ہم ریگریٹ کر رہے ہوں گے کہ کاش مجھے وہ ٹائم مل جاتا تو میں یہ کر لیتی، تو میں یہ کر لیتی، تو میں یہ کر لیتی. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہمیں ایمان کی بہترین حالتوں میں رکھے. میں کافی دن سے سوچی ویڈیو بناؤں، کہ کافی دن ہو گئے میں نے کچھ اپلوڈ نہیں کیا تھا. تو میں دعا کر رہی تھی اللہ تعالیٰ مجھ سے خیر کا کام لے لے. اللہ تعالیٰ خیر کا کام جس سے اللہ چاہے اللہ نے لینا ہوتا ہے، اور وہ لے کے ہی رہتے ہیں. تو بس ایک نیت ہوتی ہے آپ کی کہ آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ بھی کچھ کرو اپنے اللہ کے لیے، اپنے دل. کیوں اللہ نے آپ کے، جب آپ غور سے دیکھتے ہو نا اللہ کی نعمتیں، آپ شاکڈ ہو جاتے ہو. آپ کو سمجھ نہیں آتا کہ کتنے اچھے لوگ اللہ تعالیٰ آپ سے جڑوا دیتے ہیں، کتنے اچھے لوگ آپ کو زندگی میں مل جاتے ہیں. اسی دنیا میں مجھے لگتا تھا نا کہ ابھی میں اگر یونیورسٹی جاؤں گی نا، تو کہ بہت ساری یونیورسٹی میں نے سنا ہوتا ہے بہت ٹاکسک فرینڈشپ ہوتی ہے، لائک اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، بہت ہر بندے کو اپنی پڑی ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. تو اور آپ یقین کریں مجھے یونیورسٹی میں اتنے اچھے لوگ ملے ہیں، اتنی اچھی دوستیں ملی جو مطلب میری ایمان کی ساتھی بن گئی. اور میں حیران ہوتی ہوں کہ لوگوں کو تو یونیورسٹی میں سے ٹاکسیسٹی یونیورسٹی میں آ کے دیکھنے کو مل رہی ہوتی ہے. تو اللہ نے مجھے کیسے اتنے اچھے لوگوں سے ملوا دیا، کیسے بھی زندگی میں اچھے لوگ ہی آتے ہیں، بس اچھے لوگ آتے ہیں. ابھی میں صرف اپنی فرینڈ سے بات کری، ایک فرینڈ سے میری بات ختم ہوئی، دوسری فرینڈ کا میسج آ گیا، اس سے میں بات کی. تو میں یہ دیکھ رہی تھی کہ میری ساری دوستی، ہم اتنے ایمان کی حالت کو لے کے کانشیس ہیں، کوئی اللہ سے تعلق کو لے کے کانشیس ہے. مطلب میرا جتنا بھی سرکل ہے الحمدللہ کوئی بھی مٹیریلسٹک نہیں ہے، مٹیریلسٹک سوچ نہیں ہے کسی کی کہ ہمیں یہ مل جائے وہ مل جائے. ہاں مطلب ایک پازیٹیو، ایک اچھا، ایک پازیٹیو وائب ہے میرے. مطلب اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں ایسے لوگ بھر دیے ہیں الحمدللہ. جب آپ صحیح ہوتے ہو نا، تب اللہ تعالیٰ آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو بھی صحیح کر دیتا ہے. آپ کے مسئلے خود بخود حل ہونے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہم نے ایسے نہیں کیا اور ہم زمانے سے پیچھے رہ جائیں گے. کوئی زمانے سے پیچھے نہیں رہتا. اور اگر ہمیں اللہ کا حکم ماننے کے لیے ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم زمانے سے پیچھے رہ گئے، تو پھر آپ کہیں گے ٹھیک ہے میں زمانے سے پیچھے رہنا پسند کرتا ہوں، میرے لیے میری پرائورٹی اللہ ہے. جیسے آپ اللہ کو پرائورٹائز کرنا شروع کر دیتے ہیں نا، آپ اللہ کو ہر چیز میں آگے رکھنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں، تو اللہ یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کو آگے خود بخود لے آتے ہیں. خود آپ سب سے آگے خود ہی آ جاتے ہیں. کیا آپ کے لیے یہ ویڈیو بہت کافی ہیلپ فل رہی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جزائے خیر دے اور اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور ہم سب کو ایمان کی بہترین حالتوں میں رکھے. اور قیامت والے دن جب ہم اللہ سے جب ملیں تو ایک بڑے اچھے حال میں، ایک اچھے انداز سے، ایک اچھی سچویشن میں اللہ سے ملیں. اور اللہ سے ملنے کا شوق جو رکھتا ہے، اللہ بھی اس سے ملنے کا شوق رکھتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین حالتوں میں اٹھائے.